अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप भी मुहर्रम के महीने में और ख़ास कर 10 मुहर्रमुल हराम यानी आशूरा के दिन हलीम, बिरयानी, खिचड़ा वगैरह पकाते हैं और हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के नाम से नज़र व नियाज़ फ़ातिहा कराते हैं, गरीबों को खिलाते हैं, सबील लगाते हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लें। अल्लामा सैयद अमीन क़ादरी साहब ने खिचड़ा, हलीम, बिरयानी वगैरह पकाने पर ऐसा चौंकाने वाला खुलासा किया है, यकीन मानिए इसे हर मुसलमान को, हर हुसैनी को ज़रूर सुनना चाहिए। और खिचड़े और कड़े और नाड़े वाले हुसैनी मत बनो, बल्कि करबला वाले हुसैनी बनो। क्या सिर्फ 10 दिन के रस्मी हुसैनी मत बनो, बल्कि किरदार के हुसैनी बनो। क्या मैं ये नहीं कहता कि खिचड़ा ना बनाओ, मैं ये नहीं कहता शरबत ना बनाओ, बनाओ, न्यास करो, बल्कि जो मना करता है हम उनसे कहते हैं जब कुत्ते को पानी पिलाने पे जन्नत मिलती है तो इमाम हुसैन के नाम पे शरबत पिलाने पे जन्नत क्यों नहीं मिल सकती? लेकिन सुनियो, नमाजों को छोड़ करके कैसा हुसैनी, जिना के अड्डों पे जाने वाला कैसा हुसैनी, शराब के अड्डों पे जाने वाला कैसा हुसैनी। तो अर्ज ये कर रहा था कि लोग आज पापी हो गए, इसलिए घर में शरीफ बच्चे पैदा नहीं होते। मौला अली का तकवा देखो कि जिस कुएं में शराब पड़ जाए उसकी घास भी अपनी बकरी को खिलाना पसंद नहीं करते, और यहाँ तो लोग शराब के धंधे कर रहे हैं, नशा आवर चीजों के धंधे कर रहे हैं। और फिर दूसरी बात तवज्जो से सुनना, मौला अली फरमाते हैं मैंने कस्तन, जानबूझकर, कस्तन यानी जानबूझकर कभी अपना सतर नहीं देखा। सतर समझते हैं, मैं इसको ज्यादा वाज़े नहीं कर सकता, हया के पर्दे में मौला अली कहते हैं मैंने जानबूझ के कस्तन कभी अपना सतर नहीं देखा। तवज्जो चाहता हूं जवानों की खुसूसी तौर पर, हुसैन कैसे बनते हैं। फरमाते हैं मैंने कभी जानबूझकर अपना सतर नहीं देखा। लोगों ने पूछा मौला सतर देखना तो मजबूरी भी है और जरूरत भी है, फिर आपने सतर क्यों नहीं देखा कस्तन जानबूझ के? तो जवाब क्या देते हैं, फरमाते मुझे शर्म आती थी। क्यों? क्योंकि जिन आंखों से मैं अल्लाह के रसूल को देखता हूं, जिन आंखों से मैं मुस्तफा जाने रहमत को देखता हूं, उन आंखों से मैं अपना सतर कैसे देख सकता? इस हया की वजह से मैंने जानबूझ के कभी अपना सतर नहीं देखा। अब मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, जब हमारे जलसों में यह तकरीर होती है कि कब्र में रसूलुल्लाह का दीदार होगा, कयामत के दिन रसूलुल्लाह का दीदार होगा, तो लोग नारे लगाते हैं, झूमते हैं। नारे लगने भी चाहिए, झूमना भी चाहिए, लेकिन पूछता हूं जो लोग मौला अली कहते हैं जिन आंखों से नबी को देखता था उन आंखों से खुद का सतर देखने भी शर्म आती थी, अब मुझे बताओ कब्र में रसूलुल्लाह का दीदार किन आंखों से करोगे? जिन आंखों से पिक्चर के पोस्टर देखते हो उन आंखों से नबी का दीदार होगा, जिन आंखों से बिस्तरों पे नरम नरम गद्दों पे लेटकर गंदी फिल्में देखते हो उन आंखों से नबी का दीदार करोगे? क्या मुंह लेकर नबी का दीदार करोगे? अल्लाहु अकबर, जरा अंदाजा तो करो, जरा गौर तो करो। जिन आंखों से फेसबुक पर बैठकर गंदी तस्वीरों को तकते हो पूरी पूरी रात, जिनके लिए गुजार देते हो, उन आंखों से रसूलुल्लाह का, नापाक आंखों से, गंदी आंखों से रसूलुल्लाह का दीदार कैसे करोगे? याद रखना, हमने सिर्फ इस्लाम की बातें की है, हमने सिर्फ करबला वालों की बातें की है, हमने सिर्फ अल्लाह वालों की बातें की है, लेकिन हम दिल से कभी अल्लाह वालों के नक्शे कदम पर नहीं चले। तो बाप अली जैसा हो। कौन अली? अल्लाहु अकबर, मतलउल कमरैन में मेरे इमाम लिखते हैं, तो उसके मुर्तज़वी में उस्ताद ज़मन लिखते हैं अली कौन अली, अली कौन अली। अब जरा सुनते जाएं, हुसैन का बाबा अली कौन अली, जरा सुनना, दिल के कानों से सुनना। बरेली वालों, मैं दोनों किताब बरेली की किताब के हवाले से पढ़ रहा हूँ, और भी किताबें पढ़ सकता हूँ, कंजुल ईमान का भी नाम ले सकता हूँ, लेकिन बात यह है जिस शहर में बात कर रहा हूँ उसी शहर वालों का हवाला दे रहा हूँ। अली कौन अली? जो हुसैन का बाबा है। कौन अली? कोई बंदा दुआ करता है ए अल्लाह उस वक्त तक मौत न देना जब तक गुंबदे खजरा न देख लूं, उस वक्त तक मौत न देना जब तक काबा न देख लूं। कुछ लोग दुआ करते हैं उस वक्त तक मौत न देखना जब तक अहमद रजा का रौजा न देख लूं, उस वक्त तक मौत न देना जब तक करबला न देख लूं, उस वक्त तक मौत न देना जब तक गौसे आजम का गुंबद न देख लूं। बोलो, लोग ऐसी दुआ करते हैं जिससे मोहब्बत है उसको देखने की दुआ की जाती है, लेकिन वो रसूल जो बेपर्दा खुदा का दीदार करते हैं, मेरे इमाम हदीस लिखते हैं एक मौके पर मौला अली को एक जंग में रवाना करते हैं तो नबी हाथ उठाकर नबी दुआ करते हैं, ए अल्लाह मुझे उस वक्त तक मत उठाना जब तक मैं अली का चेहरा न देख लूं।
کہ نبی علی سے محبت کتنی ہے، کہ کہتے ہیں اس وقت تک مولا مجھے دنیا سے نہ اٹھانا جب تک میں علی کا چہرہ. کون دعا؟ حضور دعا کر سید جس کا چہرہ دیکھ کے لوگ صحابی بنتے ہیں، جس کا چہرہ دیکھنے پہ جہنم کی آگ حرام ہو جاتی ہے، اس نبی کو علی سے محبت کتنی، کیا تقاضے محبت بول رہا ہے. اس وقت تک مجھے دنیا سے نہ اٹھانا. یہ کون ہے؟ علی حسین کے بابا. پھر میرے امام مطلع القمرین میں اور استاد زمن تجھ کے مرتضوی میں مطلع القمرین کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ میرے آقا نے فرمایا علی تو جنت اور جہنم کا بانٹنے والا ہے. پتا چلا جنت کے سردار حسن و حسین اور جنت بانٹنے کا کام حسین کے بابا علی مرتضی. سبحان اللہ. علی تو جنت و جہنم کا بانٹنے والا. میرے امام مزید لکھ رہے ہیں حدیث کے حوالے سے علی حوض کوثر پر ساقی حوض کوثر ہے، اسی لیے فرمایا ساقی شیر و شربت پہ لاکھوں سلام. آپ غور فرمائیں. پھر وہ لکھتے ہیں کہ میرے آقا نے فرمایا اے لوگوں تم سب لوگ الگ الگ درختوں سے ہو اور الگ الگ ٹہنیوں سے ہیں، اور میں اور علی ایک درخت کی دو ٹہنی کا نام ہے. کیا بات ہے. یہ حسین پاک کے بابا. اور امی کیسی؟ وہی امی جن کا ذکر چلا تھا. امی کیسی؟ جس کا آنچل نہ دیکھا مہو محرم، جس کے سر کے دوپٹے کو کبھی چاند و سورج نے نہیں دیکھا، وہ امام علی مقام کی امی. اور تقوی کتنا، پرہیزگاری کتنی. اللہ اکبر. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر سے تشریف لائے اور آنے کے بعد میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کو کسی نے کہا یا رسول اللہ سیدہ فاطمہ کی طبیعت بہت علیل ہے. فاطمہ تو زہرا کی طبیعت بہت علیل ہے، وہ بیمار ہے. میرے آقا علیہ السلام نے سارے کام چھوڑے اور تشریف لے گئے سیدہ کے یہاں. دستک دی، اندر سے آواز آئی کون؟ فرمایا بیٹی میں تمہارا بابا محمد روح الفدا صلی اللہ علیہ وسلم. بابا آپ کے ساتھ کوئی اور بھی ہے؟ فرمایا ہاں میرے ایک صحابی. تو عرض کی بابا آپ کو اندر آنے کی اجازت ہے، آپ کے صحابی کو اندر آنے کی اجازت نہیں ہے. کون کہہ رہے؟ سیدہ فاطمہ. بابا میں کسی غیرت کی وجہ سے منع نہیں کر رہی، میرے پاس ایک ہی چادر ہے جس سے سر چھپاتی ہوں تو پیر کھل جاتے ہیں اور پیر چھپاتی ہوں تو سر کھل جاتا ہے. آپ میرے بابا ہیں، آپ کے سامنے پیر کھول کے آ سکتی ہوں، لیکن آپ کے صحابی کے سامنے میں پیر کیسے کھول سکتی ہوں؟ تب میرے آقا علیہ السلام نے اپنی چادر ان کی طرف دی اور اپنی چادر بڑھا کر کے فرمایا اپنے یہ لو چادر اور اس سے پردہ کرو. آپ اندازہ فرمائیں جو اپنے پیر بھی کسی اجنبی کے سامنے کھولنا پسند نہ کرے وہ حسین پاک کی امی ہیں. صاحب کا بیان سن کر آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ مسلمانوں کو پکا سچا حسینی بننا چاہیے. صرف محرم کے مہینے میں حسینی نہیں بننا ہے، بلکہ ہمیشہ کے لیے اپنے عمل میں، کردار میں، اخلاق میں امام حسین رضی اللہ عنہ کی سیرت مبارکہ کو بسا لینا ہے. ہمارے اخلاق سے، کردار سے معلوم ہونا چاہیے یہ پکا اور سچا حسینی ہے. صرف نظر و نیاز فاتحہ والے سنی نہ بنے، بلکہ امام حسین رضی اللہ عنہ جس مقصد کے لیے کربلا میں گئے تھے، کربلا میں شہید ہوئے، اس مقصد کو ہمیشہ اپنی نگاہوں کے سامنے رکھیں. نماز کی پابندی ضرور کریں. آج کل مسلمانوں کا حال یہی ہو گیا ہے، نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں لیکن فاتحہ ضرور دلائیں گے، جلسے ضرور کریں گے، میلاد ضرور منائیں گے، جلوس میں ضرور شامل ہوں گے. یہ سب اچھی چیزیں ہیں، کرنا چاہیے، لیکن نماز جو فرض ہے سب سے پہلے آپ اس کی پابندی کیجیے. روزہ رکھیے، جھوٹ مت بولیے. اچھا، کچھ لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ محرم کے مہینے میں کھچڑا، حلیم وغیرہ پکانے کو ناجائز و حرام کہہ دیتے ہیں کہ محرم کے دن یہ خرافات ہیں، بدعات ہیں، اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے. اب کون لوگ ہیں آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے، میں اپنی زبان سے ان کا نام نہیں لینا چاہتا. تو یہ بالکل غلط اور گھٹیا بات ہے. کھچڑا، حلیم، بریانی یہ ایک کھانے پینے کی چیز ہے. جب یہ عام دنوں میں جائز ہے تو پھر محرم کے مہینے میں، خاص کر 10 محرم کے دن کس طریقے سے حرام ہو جائے گی؟ دوسری بات یہ، حدیث پاک میں 10 محرم کے دن دسترخوان کو وسیع کرنے کے بارے میں کہا گیا ہے. وسیع کرنے کا مطلب اچھے اچھے کھانے پکوائیے، کھلائیے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے. تو حلیم، کھچڑا، بریانی یہ سب اچھے کھانوں میں شمار کیا جاتا ہے. تو کیوں کر یہ 10 محرم کے دن حرام ہو جائے گا؟ خلاصہ کلام یہ ہے کہ محرم کا دن ہو یا کوئی سا بھی دن، حلیم، کھچڑا وغیرہ
بنانا یہ گناہ نہیں ہے بلکہ جائز ہے، اور آپ بنا سکتے ہیں، جس کی مرضی چاہے بنائے، جس کی مرضی نہ چاہے نہ بنائے، لیکن جو بناتے ہیں اسے برا بھلا اور غلط نہ کہا جائے۔